मामा प्लीज जाने दें, कुछ देर तक आ जाऊंगी ना वापस। वो कब से अपनी माँ को मनाने की कोशिश कर रही थी कि उसे सादत गाजी के साथ जाने की इजाज़त दे दें, लेकिन वो ना सिर्फ उसे सख्ती से मना कर चुकी थी बल्कि साथ ही झिड़क भी दिया था। जिन लोगों से कोई रिश्तेदारी ही नहीं रखनी थी वहां जाने की तुखी क्या बनती थी आखिर। तैयार नहीं हुई अभी तक? जब ही खड़े दरवाजे पर रुके अबीर ने कुर्ते की स्लीव्स फोल्ड करते हुए उसे कहा। मामा नहीं जाने दे रही, वो मुंह बसोर कर बोली। तुम ही समझाओ इसे अबीर, कब से मना कर रही हूँ लेकिन जिद किए जा रही है। इजाज़त दे दें चाची, मैं साथ जा रहा हूँ, ख्याल रखूंगा इसका। उसकी यकीन दहानी करवाने पर उन्होंने ना चाहते हुए भी उसे इजाज़त दे दी थी। रेशाम का चेहरा फौरन ही खेल उठा। अबीर उसे जल्द आने की ताकीद करते हुए पोर्च में जा चुका था। कुछ ही देर में वो ग्रे और पिंक कलर के सादे नफीस से सूट में मलबूस ड्रेसिंग के सामने खड़ी अपने लंबे बालों को समेट के मैसी सा जोड़ा बनाने के बाद बड़ा सा शेफून का दुपट्टा उठाकर सलीके से सर पर जमाया। लेकिन स्टेप कटिंग के बायस कुछ आवारा लटें बार बार कान के पीछे करने के बाद भी उसके रुखसारों पर झूल रही थी। वो वार्डरोब से अपनी चादर निकाल रही थी जब साइड में ही अनस की ब्राउन शॉल पर उसकी नजर पड़ी। लम्हे में ही फैसला करके उसने चादर वापस रख के शॉल उठाकर शानों पर फैला ली थी। जब तक वो अपना हैंडबैग लेके पोर्टिको में आई, सादत गाजी और अबीर गाजी बस गाड़ी में बैठने ही लगे थे। आपको पता है आप दुनिया के सबसे अच्छे भाई हैं। उसके पास आकर रुकी तो वो मोहब्बत से बोली, तो वो सर झटक कर मुस्कुरा दिया। इतना मक्खन लगाने की जरूरत नहीं है। वो उसकी छोटी सी नाक खींच कर बोला, मैं सच कह रही हूँ, फाज और आशिर भी बहुत अच्छे हैं लेकिन आप सबसे ज्यादा अच्छे हैं। ओके, और सालार? वो थोड़े कम अच्छे हैं, इतने संजीदा और गुस्से में तो रहते हैं हर वक्त। गाड़ी में गूंजती उन दोनों की आवाजें लम्हा लम्हा सादैन हवेली से दूर होती जा रही थी। उस पुरशक्र बिल्डिंग की 10वें फ्लोर पर मौजूद एक पुरतईज से ऑफिस में वो बैठे उस रूम का तायराना जायजा ले रहे थे। चाय का मग उनके सामने मेज पर रखते हुए वो खुद भी उनके सामने पड़े सोफे पर विराजमान हो गया। ये सिक्योरिटी इदारा सच में तुम्हारी मातहती में काम करता है? आपको अभी भी कोई शक है? टांग पर टांग रखे बैठे उसने अब्रू को खफीफ से जुम्बिश देकर पूछा तो उन्होंने समझने वाले अंदाज में इस बात में सर हिलाया। अब तक जितना मैं तुम्हें समझ पाया हूं तुम एक शातिर इंसान हो। ऐसा कॉम्प्लेन मुझे पहली बार मिला है। तुम यूसुफ बन के सिर्फ ये देखने के लिए सादन हवेली में दाखिल नहीं हुए थे कि तुम्हें बाबा और रजा को एक दूसरे को से मिलवाना चाहिए। जमीर गाजी को पुख्ता यकीन था कि पस मंजर में जरूर ही कोई दूसरी वजह भी थी। तो आपको क्या लगता है हवेली में दाखिल होने की मेरी और क्या नियत हो सकती है? वो जानना चाहता था कि उनके दिमाग में इस वक्त क्या चल रहा है। गाजी इंडस्ट्रीज। उनके दो लफ्जी जवाब पर उसके लबों पर महफूज सी मुस्कुराहट उभर कर मालूम हुई। गाजी इंडस्ट्रीज। उसने जवाबन जमीर गाजी की बात दोहराई। अब जबकि मैं तुम्हारा अस्रो देख चुका हूं तो मुझे इस बात को मानने में कोई आड़ नहीं कि कंपनी के अंदरूनी मामलात में भी तुम्हारी रसाई है। अनस ने कप लबों से लगाते हुए कोई जवाब नहीं दिया था, ना ही उनकी बात की तरदीद की थी। जमीर अंकल सीधे होकर बैठते हुए अब उसके चेहरे और अंदाज से संजीदगी झलकती दिखाई दे रही थी। मैं इस बात से इनकार नहीं करूंगा क्योंकि वाकई में गाजी इंडस्ट्रीज की पल पल की खबर मुझे मौसूल होती रहती है। वहां काम करने वाले बेशतर एम्प्लॉय मेरे ही बंदे हैं। मुझे मेरा हक चाहिए होगा तो मैं डायरेक्ट सादैन हवेली के दरवाजे पर दस्तक दूंगा, लेकिन मैं इतनी गिरी हुई हरकत कभी नहीं करूंगा। कंपनी की वो खुफिया खबर भी उस तक पहुंच चुकी थी। कंपनी के अकाउंट्स में छेड़छाड़ करने की हिम्मत कोई आम सा मुलाजिम कभी नहीं करेगा, और अगर किसी कीमती और इंतहाई हिफाजत से रखी जाने वाली चीज़ को चोर अगर चोरी करे तो पहले बाहर के लोगों पर शक जाहिर करने के बजाय घर के ही अफराद से तफ्तीश करनी चाहिए। कोई अपने ही घर में चोरी क्यों करेगा भला? और तुम इतना बड़ा इल्ज़ाम आखिर लगा किस पर रहे हो? अगर बात सिर्फ इल्ज़ाम लगाने की होती तो मैं कभी अपना ख्याल आप पर जाहिर ही नहीं करता, लेकिन अगर मैं ये बात इतने वसूख से कह रहा हूँ तो हो सकता है कि मैं सच कह रहा हूँ। फाइनेंस और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का सारा काम तो सालार के ज़िम्मे है, तो फिर सालार गाजी से बारपोर्ट्स क्यों नहीं की गई? वो तो इस सबसे लाइल्मी का इजहार कर रहा है। हैरत की बात है ना अंकल कि एक छोटी सी छोटी ट्रांजैक्शन से भी वो लाइल्म नहीं होता, और गुज़िश्ता कई सालों से कंपनी के अकाउंट्स में इतनी हेर फेर हो रही है और इससे इस बात का इल्म ही नहीं। तो तुम्हें सालार पर शक है? उसने नफ़ी में सर हिलाया। मैं सिर्फ आपको सामने की बात बता रहा हूँ। तुम दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते, कहीं तुम इसीलिए तो ये सब नहीं कह रहे। यहाँ बात पाहिमी पसंद या नापसंद की नहीं है जमीर अंकल, लेकिन मैं नहीं समझ पा रहा सालार ऐसा क्यों करेगा। वो 2 उंगलियों से पेशानी मसलते हुए उस बात को मानने में मुतामिल नजर आते थे
जबकि वो निचला लब दांतों तले दबाए उन्हें देखता हुआ एक और हकीकत उन पर आश्कार करना चाहता था। अबीर भाई कहाँ हैं? घर के आरामदेह कपड़ों में मलबूस लैपटॉप हाथ में लिए वो अबीर की तलाश में लाउंज में आया था। आपको नहीं मालूम? अबीर भाई तो रजा अंकल के घर गए हैं दादा जान को लेकर। जवाब फास की जानिब से आया था। जब भी उसने वजाहत गाजी को देखा जो नागवारी से अपने दोनों भाइयों को जाने क्या कुछ कह रहे थे। कम अज कम जाने से पहले एक बार बताना भी जरूरी नहीं समझा बाबा ने। जब से ये रजा हमारी जिंदगी में आया है सुकून तो जैसे रुखसत ही हो गया है। क्या अबीर भाई ने भी इत्तला नहीं दी थी? सालार ने संजीदगी से फास से पूछा जिसने लाइल्मी से शाने उचका दिए। उन तीनों का वहां जाना उस पर शदीद नागवार गुजरा था। वो कैसे आखिर उस शख्स की चौखट पर जा सकते थे जिसने उसकी होने वाली बीवी को ट्रैप करके उससे निकाह किया था। लैपटॉप सोफे पर रखकर वो जेब से फोन निकालकर अबीर का नंबर डायल करने लगा, ये महसूस किए बिना कि वो कब से जमीर गाजी की खामोश निगाहों के हिसार में था। जरूरी काम में उलझा हुआ वो ऑफिस में ही बैठा था जब माशा ने उसे कॉल करके फौरन घर पहुंचने को कहा था। मैं मसरूफ हूं माशा, अभी नहीं आ सकता, कुछ वक्त लग जाएगा। भाई जल्दी घर पहुंचे, भाभी आई हैं। भाभी? अनस ने बुरी तरह चौंक कर फोन की स्क्रीन को देखा जहां कॉल अभी जारी थी। किसकी भाभी? फोन को कंधे और कान के पीछे फंसाए वो उजरत में सारी फाइलों को समेटकर दराज में रखता जा रहा था। रेशाम भाभी। वो कॉल काट चुकी थी जबकि वो भी गाड़ी की चाबी उठाकर जाने के लिए उठ खड़ा हुआ। बरीज़े, वो सेट लेकर आओ जो तुम्हें निकाह पर पहनने के लिए दिया था। सफीना गाजी के कहने पर उसने कुछ नासमझी से उन्हें देखा। रूबी का वो सेट जो तुमने निकाह पर पहना था। उसके इस्तेफामियत से चेहरे को देखते हुए उन्होंने जोर देकर कहा, मुझे लगा आपने वो सेट मुझे दे दिया था। उसके साथ जो गोल्ड का सेट था वो तुम्हारे लिए था। हवेली की बेटियों को उनकी शादी पर गोल्ड की ज्वेलरी दी जाती है, लेकिन साथ में तुम्हें रूबी का सेट इसलिए पहनने के लिए दिया था कि तुम उस हवेली की अब बहू भी हो। सारा को भी ज़बरदस्त का सेट दिया था शादी पर। आपने सारा भाभी से भी वापस लिया था? वो उसका तोहफा था। वो गाजी खानदान की बड़ी बहू है। आपने कहा है कि मैं भी बहू हूँ, तो फिर आप मुझसे क्यों वापस मांग रही हैं? तुम गाजी खानदान की नहीं, मिर्ज़ा खानदान की बहू हो। तुम इस हवेली की बहू का दर्जा इसलिए दिया है कि रायमा और आशिर यहीं रहते हैं। लेकिन वो ज्वेलरी वो सिर्फ तुम्हें पहनने के लिए दी थी, अब उसे वापस कर दो। वो बेदिली से उठकर अपने रूम में आ गई। वो ज्वेलरी निकाह पर पहनने के लिए दी गई थी, जबकि वो निकाह होने से पहले ही उसे उतार कर फेंक चुकी थी। लेकिन हकीकतन उस ज्वेलरी पर उसका दिल आ चुका था। रूबी का चमकता हुआ आंखों को खीरा करता वो यूनिक सा डिजाइन उसे वापस करने का जी नहीं चाह रहा था। फिर भी लॉकर में से मखमली बॉक्स निकालकर सफीना गाजी के पास ले आई, जो बॉक्स खोले ज्वेलरी का मुआयना कर रही थी। रूबी का चौकर, साथ ही माला और इयररिंग्स के अलावा बिंदिया के साथ जुड़ी हुई शीश पट्टी थी। उसकी खूबसूरती देखने से ताल्लुक रखती थी। उसके साथ चूड़ियाँ और अंगूठी भी थी। वो कहाँ है? चूड़ियाँ और अंगूठी? उसने नासमझी से उन्हें देखा। इसके साथ सोने की 8 चूड़ियाँ थीं जिन पर रूबी और जमरद के पत्थर लगे थे, और साथ में वैसे ही एक अंगूठी थी। वो मेरे पास बस यही थी, उसने कुछ डरते डरते बताया। निकाह से पहले जब उसने ज्वेलरी उतारी थी तो उसी वक्त बॉक्स में रख दी थी, और आज वो बॉक्स खोला था। उसे याद नहीं आ रहा था कि उसने चूड़ियाँ और अंगूठी कहाँ रखी थी और उतारी कब थी, क्योंकि निकाह के वक्त वो वाहिद ज्वेलरी थी जो उसने पहन रखी थी। कहीं तुमने गुमा तो नहीं दी? नहीं ताई अम्मी, मैंने अपने हाथ से संभाल कर रखी थी। ऐसे कैसे तुमने संभाल कर रखी थी? तुम्हें मालूम भी है वो सिर्फ एक अंगूठी की कीमत क्या थी? मुझे देनी ही नहीं चाहिए थी तुम जैसी लापरवाह लड़की को इतनी कीमती ज्वेलरी। जाकर ढूंढो, मेरी शक्ल मत देखो। वो आंसू पीती वहां से आशिर के कमरे में आई थी। अलमारी खोले आंसुओं की वजह से धुंधली आंखों से चीजें इधर उधर करती ढूंढने की कोशिश कर रही थी। उसे याद आ गया था कि आशिर से झगड़ते हुए उसने वो ज्वेलरी उसके कमरे में ही कहीं फेंकी थी, लेकिन बाद में वो उसके रूम से चली गई थी, और जब वो दोबारा सोने के लिए आई थी तो कमरा साफ सुथरा मिला था। जो तोड़फोड़ उसने की थी वहां उसका कोई नामो निशान नहीं था। यकीनन उसके जाने के बाद आशिर ने ही वहां की सफाई की थी। सफीना ताई की बातों ने उसे इतना दिल बर्दाश्त कर दिया था कि उसका जहन ही नहीं गया था कि आशिर से फोन करके उससे ही पूछ ले। जब एक धाड़ से दरवाजा खुला था, सफीना गाजी और हमना गाजी दोनों अंदर दाखिल हुई थी। बरीज़े, तुमने ज्वेलरी संभाल कर क्यों नहीं रखी? उन्होंने भी उससे आड़े हाथों लिया। सफीना गाजी उन्हें भी आगाह कर चुकी थी। हटो तुम यहाँ से। ताई अम्मी उसे हटाकर खुद वार्डरोब के सामने खड़ी एक हैंगर निकालकर नीचे फेंकती जा रही थी। मिनटों में उन्हें पूरी वार्डरोब नीचे कारपेट पर ढेर कर दी थी। वो बस खामोशी से सब देखती जा रही थी।
तुम्हारी जैसी लापरवाह लड़की मैंने आज तक नहीं देखी बरीजे। सुबह शाम तुम इतनी डांट सुनती हो, लेकिन मजाल है कि उसका तुम पर कोई असर हो जाए। वो लब को चलती हुई भारी दिल से उन्हें सुन रही थी। जब भी उसकी निगाह बेड के साइड टेबल पर पड़ी, सिगरेट के पैकेट और लाइटर पर पड़ी, वो चौंक कर अपनी जगह से फौरन हरकत में आई। अगर तो उन दोनों में से किसी की उस पर निगाह पड़ जाती तो अलग मुसीबत गले पड़ती। वो जल्दी से वहां से हटी। दोनों चीजें मुट्ठी में दबोचकर दराज में रखने के लिए जो ही उसे खोला, अंदर उसे वही ज्वेलरी पड़ी दिखाई दी। आश्रय ने उसे उठाकर अपनी साइड की ड्रॉ में रखा हुआ था। मरीजे ने गर्दन मोड़कर उन दोनों को देखा। सफीना गाजी अभी भी ऊंची आवाज में उसे सलावातें सुना रही थी। उससे खामोशी से वो ज्वेलरी उठाई, फिर उनके पास आते हुए उनकी जानें पढ़ा दी। शुक्र है अल्लाह का, वरना मुझे तो लगा था बस फाते ही पढ़नी पड़ेगी इस पर। ज्वेलरी देखकर जैसे उनकी जान में जान आई थी। अगर आश्रय संभाल कर न रखता सो साथ में मेरा स्वयं भी हो जाता। वो महज सोच ही सकी थी, बोलने की जरूरत नहीं की थी। ये सब समेटो और किचन में आ जाओ, रात के खाने की तैयारी तुम साथ करवाओगी। दीगर कामों के लिए मुलाजमीन की एक फौज थी, लेकिन खाना पकाना वहां औरतों के जिम्मे था। वो हमेशा यही सोचा करती थी कि जब इतने मुलाजमीन हैं तो खाना खुद से पकाने की जरूरत ही क्या थी। उनके जाने के बाद वो नीचे कारपेट पर बैठ गई। उसके कीमती मलबूसात, सैंडल्स, ज्वेलरी सब कुछ नीचे ढेर हुआ पड़ा था। इस सितम जरीफी पर मातम करना अलग था। वो आज तक नहीं समझ पाई थी कि उसके साथ ऐसा रवैया क्यों रखा जाता था। अगर उससे कुछ गलती हो भी जाती थी तो उसे समझाने के बजाय हमेशा डांट टपट की जाती थी। रेशाम तो एक कान से सुनकर दूसरे से निकाल दिया करती थी। जी बेहतर कहकर बातें खत्म कर देती थी, जिसकी वजह से वो कई बार बच जाती थी। लेकिन परीज़े कभी उसकी तरह नहीं बन सकी थी। अपनी गलती ना होते हुए भी माफ़ी मांगना, फिटकार सुनना उसकी अना गवारा नहीं करती थी। ना ही वो अपनी जुबान पर काबू रख पाती थी। वो बोलने की कोशिश करती थी, असल बात उन्हें सुनाने की कोशिश भी करती थी, लेकिन हमेशा उसे जबान दराज, मुंह पर जैसे अल्फाज कहकर खामोश करवा दिया जाता था। बाज दफ़ा वो सख्त एंजाइटी और डिप्रेशन का शिकार हो जाती थी। पहले वो रोया नहीं करती थी, बस उनके तल्ख रवैयों पर जलती कुर्ती रहती थी। हमना गाजी उसकी सगी माँ होकर भी उसकी साइड नहीं ले पाती थी। पहले पहल वो बरमला कहा करती थी कि उन्हें फाज के बाद भी बेटी की ख्वाहिश थी, और फिर बरीजे के पैदा होने के बाद ऐसी पेचीदगियां हुई थी कि वो दोबारा कभी मां नहीं बन सकती थी। उसके जिम्मेदार भी वो उसे ठहराती। ऐसे में वो रेशाम से अपना वाजवा करने लगती। वो तो अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी, उसका तो कोई भाई नहीं था। फिर भी जारिया और जमीर गाजी उसे पलकों पर बिठा कर रखते थे। अब उसे बात बात पर रोना आने लगा था। वो पहले की तरह खुद को मजबूत नहीं समझ पा रही थी। सफीना गाजी की ताल्ख बातें उसके जहन में गूंज रही थीं। वो गायब दिमागी से वहां बैठी थी। दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ पर भी उसमें कोई जुम्बिश नहीं हुई। आज मेरी लेस है और वो भी फाइनल। मुझे वापस आने में देर हो जाएगी। कलाई में से घड़ी उतारते हुए वो अपनी ही धुन में कहे जा रहा था, अगर कोई मेरे मुतालिक पूछे तो कह देना मैं रूम में ही सो रहा हूँ। नीचे क्यों बैठी हूँ बरीजे, और ये इतना फैलावा क्यों किया हुआ है? बरीजे की उसकी जानिब पोछ थी, जब भी वो उसके भीगे चेहरे को देख नहीं पाया था। ताई अम्मी ने निकाला था सामान। वो ज्वेलरी ढूंढ रही थी। खुद पर कंट्रोल करते हुए वो उठ खड़ी हुई, साथ ही कुछ हैंगर्स उठाकर वार्डरोब में लटकाने लगी। वो रूम में आई थी। वो असल में निकाह पर उन्होंने ख़ानदानी सेट दिया था मुझे। उसकी कुछ ज्वेलरी मिसिंग थी तो वही ढूंढ रहे थे हम। वो लहजे की लड़खड़ाहट पर काबू पाने की पूरी कोशिश कर रही थी। उन्होंने तुमसे ज्वेलरी वापस क्यों मांगी? कह रही थी पहनने के लिए दी थी, बस हमेशा के लिए तोहफे में नहीं दी थी। नीचे झुककर उसने कपड़े उठाए तो उसकी भीगी सी गुलाबी आंखों को देखकर वो अपनी जगह थम गया था। यकीनन फिर उसे डांटा गया था, वरना वो इतनी आसानी से रोने वालों में से नहीं थी। कदम कदम चलता हुआ उसके नजदीक आया। उन्होंने डांटा तुम्हें? अब कि उसके लहजे में संजीदगी दर आई थी। गलती मेरी ही थी, मुझे संभाल कर रखनी चाहिए थी। काफी कीमती थी उनकी ज्वेलरी। उसने फीका सा मुस्कुराते हुए जवाब दिया। लेकिन आशिर का दिल जैसे कोई मुट्ठी में लिए जा रहा था। उसका रोया रोया सा चेहरा उसके लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो रहा था। इनफैक्ट मुझे वो ज्वेलरी पहननी ही नहीं चाहिए थी, इस काबिल ही नहीं हूं मैं। उसकी आंखों में फिर आंसू तैरने लगे। और मैंने उनके साथ कोई बदतमीजी भी नहीं की, क्योंकि तुमने मना किया था। आशिर ने बिना कुछ कहे आहिस्तगी से उसे अपने साथ लगा लिया था, और बस वो जो उसके सामने ना रोने की कोशिश कर रही थी सब बेकार चली गई थी। उसके सीने से लगी वो बेसाख्ता रोती चली गई। मुझे समझ नहीं आता आशिर, मेरे साथ ऐसा रवैया क्यों रखा जाता है? मैं कोई सौतेली बेटी भी नहीं हूँ, फिर भी मम्मा मुझसे इतना प्यार नहीं करती जितना फाज से करती हैं। ताई अम्मी तो बिना किसी वजह के भी इतनी बातें सुना देती हैं।
मैं थोड़ी देर से उठ जाऊं तो उन्हें मसला है, सर पर दुपट्टा ना टिके तो मसला है, किचन के कामों पर ध्यान ना दूं तो उन्हें मसला है, अगर अपनी सफाई में कुछ कहने लगूं तो भी मुझे डांट देती हैं। मैं हर बार उन रवैयों को नज़रअंदाज करने की कोशिश करती हूँ, लेकिन अब मेरा सब्र जवाब दे रहा है। अब मुझसे और नहीं सहा जाता। उसकी शर्ट मुट्ठियों में दबोचे आज वो अपने सारे दुख, सारे गमों से सुना गई थी। वो उसे बिना टोके बस खामोशी से अपने दिल को कटता हुआ महसूस कर रहा था। बरीजे के साथ हुई नाइंसाफी को वो खुद भी कई बार देख चुका था, और मुतज़ाद वो भी तो पहले उसके साथ यही करता आया था। उसका रवैया बरीजे के साथ कौन सा खुशगवार होता था। आई एम सॉरी, वो मैं बस। फौरन उससे अलग होते हुए वो अपनी बेख्तियारी पर उससे नजरें नहीं मिला पा रही थी। तुम रेडी हो जाओ, हम कहीं बाहर चलते हैं, वो नरमी से बोला। बाहर कहाँ, लॉन में? उसने तुरंत पूछा। वो हवेली से बाहर जाती ही कहाँ थी, कभी किसी त्यौहार या शादी वगैरह की शॉपिंग के लिए जाया करती थी। हम शहर जा रहे हैं, लॉन्ग ड्राइव पर। वो अपनी साइड की वार्डरोब खोली, कपड़े निकालने लगा। इस वक्त शहर? उससे बड़ी सी ग्लास वॉल्स से बाहर उतरती रात के साइड देखते हुए पूछा। अभी जाएंगे तो वापसी पर देर हो जाएगी। सो वॉट? पहले तुम्हें सिर्फ डांट पड़ा करती थी, अब तुम चाहते हो कि तुम्हारे साथ साथ मुझे भी बातें सुनने को मिले। आशिर ने मुड़कर उसे देखा, सीने पर बाजू लपेटे, रोने के बायस सूजी सूजी सी आंखों में खफगी उतरी हुई थी। कोई भी नहीं डांटेगा, ताई अम्मी बहुत गुस्सा करेंगी। मैं हूं ना तुम्हारे साथ, कुछ भी नहीं कहेंगी। निचला लब दांतों तले दबाए वो पुरसोच नजरों से उसे देखने लगी, फिर दोनों हाथ पहलू में गिरा दिए। अगर उन्होंने मुझे डांटा तो फिर तुम देखना, वो कुछ धमकाने वाले अंदाज में बोली। जब वो घर पहुंचा तो ड्राइंग रूम से बातों की आवाजें आ रही थी, जहां एक अलग ही महफिल जमी हुई थी। फरमान और ईशा के साथ साथ दाइम और मोहित भी वहां मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम। उसने कोर्स में सबको सलाम किया। जो कुछ देर पहले बातों में मसरूफ थे अब उसकी जाने मुतवज्जे हुए। जिसने सदत गाजी के सामने सर को हल्का सा खम दिया तो उन्होंने प्यार से उसके सर पर हाथ फेरा। कैसी तबीयत है आपकी? उनसे मिलने के बाद उसने अबीर से मुसाहिफा किया, फिर 3 सीटर सोफे पर बैठे फरमान दुरानी के बराबर में बराजमान हो गया। तुम्हारा काम कैसा चल रहा है अनस? अबीर उसे मुखातिब किया, उसकी जॉब के मुतालिक इस्तफसार कर रहा था। ठीक ही चल रहा है अबीर भाई। उसका अंदाज नॉर्मल सा था। रेशाम की जुबानी ही उसे पता चला था कि अबीर के अलावा और कोई उनके रिश्ते को कायम रखने पर राजी नहीं था। वो सर को खफीफ सी जुम्बिश देने के बाद दोबारा फरमान से बात करने में मशगूल हो गया था, जबकि अनस की पुरसोच नजरें उसके खुबरू चेहरे पर टिकी थी। रेशाम कहती थी, वो हमारे घर के सबसे समझदार इंसान हैं और मेरे लिए तो हमेशा स्टैंड लेते हैं। मुफाहिमत का दामन थामे वो अपने छोटे भाई की नाराजगी को पसे पुश डाले उनके दरवाजे पर आया था। अनस उसके वस्फ का कायल हुआ था। ब्लैक पैंट पर ब्लैक की जिप वाली हुडी पहने, चौड़ी कलाई में घड़ी बांधते हुए फ्रेश सा लाउंज में आया। कहीं जा रहे हो आशिर? रायमा गाजी ने उसकी तैयारी देखते हुए उससे इस्तफसार किया, जब ही पीछे से वो भी आतिशी रंग की लॉन्ग शर्ट और प्लाजो पहने, शानों पर ब्राउन शॉल पहने वो भी वहीं पर आई थी। हम शहर जा रहे हैं, खाना बाहर ही खाएंगे, आने में कुछ देर हो जाएगी। वो उन्हें आगाह कर रहा था, जबकि वो बरीजे को साथ लगाए उसे प्यार कर रही थी। उन दोनों के बीच सब नॉर्मल हो रहा था और यही बात उन्हें सुकून दे रही थी। खैरियत से जाओ, बस शुक्र कि उनके अलावा किसी और से उनका सामना नहीं हुआ था। शॉवर लेने के बाद ब्राउन शलवार कमीज जेब तन की उसने गीले बालों को पीछे की जनिब सेट कर रखा था। वो फ्रेश होने के लिए ऊपर चला आया था, वरना तो बाकी सब अभी तक बातों में मसरूफ थे। स्याह धागा बंधे वाली कलाई में घड़ी बांधते हुए वो अपने ही ध्यान में रूम से निकल रहा था जब ठिठक कर रुका। वो उस वक्त कॉरिडोर से मुड़ती वहां आ रही थी। साथ में माशा भी थी, जो ना जाने कौन कौन सी बातें उससे कर रही थी। उन दोनों को देखकर लग नहीं रहा था कि वो पहली बार एक दूसरे से मिली हैं। मैं भाभी को घर दिखा रही थी। अनस को दरवाजे से ही टेक लगाकर सीने पर बाजू बांधे खड़े देखा तो माशा ने शरारत भरी मुस्कुराहट से कहा, बाकी का घर मैं दिखा दूंगा। दूसरे अल्फाज में वो उसे वहां से भाग जाने के लिए कह रहा था। जल्दी से दिखाकर इन्हें वापस ले आइए, अबीर भाई इंतजार कर रहे हैं इनका। वो शरारत से कहती हुई वापसी के लिए मुड़ गई थी। कैसी हैं आप? माशा के वहां से जाते ही वो उससे मुखातिब हुआ। मैं तो बहुत अच्छी हूँ, तुम अपनी सुनाओ। वो गर्दन उठाकर उसकी निगाहों में देखती हुई बोली, साथ इस्तफसार भी किया। अपने बारे में तो बहुत कुछ सुनाना है, लेकिन चाहता हूँ कि किसी दिन फुर्सत से मेरे पास आए, जल्दी वापस जाने का बहाना किए बगैर। अपने फ्रॉड के किस्से सुनाने हैं? उसने मासूमियत से पूछा था। ऐसा हो ही नहीं सकता था कि वो दोनों मिले और एक शाम उसे माजी की तंजिया हवाला दिए बगैर कोई बात कर ले। वो बिना कुछ कहे उसके खूबसूरत से चेहरे को देखे गया।
वो कौन सा खुश नसीब दिन तुलू होगा जब आप मुझे माफ़ी देंगे? तुम ठीक से माफ़ी मांगोगे तो मैं माफ़ कर दूंगी। क्या शर्त है आपकी? मेरी शर्त पूरी कर दोगे? हर शर्त पूरी कर दूंगा, लेकिन उसके बाद भी आपने मुझे यूसुफ के धोखा देने के ताना दिया तो रेशाम बीबी, आप याद रखिएगा कि फिर अनस गाजी किस बला का नाम है। अच्छा, तो तुम अब मुझे धमका भी रहे हो? भूल गए हो तुम अबीर भाई नीचे ही बैठे हैं। उसने अबरू भींच कर तीखे लहजे में उसे वार्न किया। आपके अबीर भाई की क्या मजाल है मेरे सामने? अल्लाह अल्लाह, उनके बारे में कोई गलत बात नहीं सुनूंगी मैं। तुम जानते भी हो पूरी हवेली तुम्हारे खिलाफ है, लेकिन सिर्फ अबीर भाई हैं जो हमारे साथ खड़े हैं। बहुत जल्द अबीर भाई का ये एहसान मैं सूद समेत उन्हें लौटा दूंगा। वो मुस्कुराता हुआ मुतमईन सा बोला। रेशाम ने नाकाबिले फहम से तासुरात से उसे देखा। सब खैरियत तो है ना? अनस के अल्फाज उसे कुछ उलझा रहे थे। हाँ हाँ, सब खैरियत है। बल्कि आप बताइए हवेली की सोगवार फिजा के बारे में। क्या बताऊं, कुछ है ही नहीं बताने के लिए। अबीर भाई और दादा जान कन्विंस कर तो रहे हैं हमारे रिश्ते के लिए। आपके ताया राजी नहीं हुए अभी तक? अभी तक तो नहीं, वो कुछ उदासी से बोली। लहजे की चहचहाट मधम पड़ गई थी। वो कहते हैं कि यूसुफ को भूल जाओ। अब तुम ही बताओ, भला ये बात भी कोई मानी जा सकती है क्या? मैंने तो तुम्हारे कहने पर भी अपने कदमों को पीछे नहीं हटाया, फिर किसी और की बात क्यों मानूं? सीने पर बाजू बांधे उसी के अंदाज में खड़ी वो उससे महवे सवाल थी। वैसे मैं भी यही चाहता हूं कि आप यूसुफ को भूल जाएं, सिर्फ अनस को याद रखें। उसके वजूद के गिर्द लिपटी अपनी शाल पर उससे बेइंतहा रश्क आया था। वो लड़की हर दफा ही उसके दिल की दुनिया नए सिरे से फतह कर जाती थी। अनस की जात के हवाले से मुझे काफी तहफुजात हैं। आए दिन कोई नई बात पता चलती है। मुझे तो कोई एतबार ही नहीं उस पर। और यूसुफ पर? वो जानने को मुतजस्सिस था। उस पर तो मुझे खुद से बढ़कर भरोसा था। यानी आपको नजरें झुका कर रखने वाला खामोश सा यूसुफ पसंद था, जिस पर आप मालकाना रोब दिखाया करती थी। आई सी, उसने जैसे समझते हुए सर हिलाकर कहा। झूठ तो नहीं बोलो, मैंने तुम्हें कभी मुलाजिम समझा ही नहीं था। वो दम साधे यकटक उस लड़की को देख रहा था, जिसने 2 कदम उसकी जानिब बढ़ाकर लम्हे भर को उसके गाल पर हाथ रखकर वो बात कही थी। उसके हाथ की नमाहट को महसूस करते उसके जिस्म का सारा खून जैसे उसके गाल पर सिमट आया था। अचानक ही उसकी धड़कनों की रफ्तार सुस्त पड़ने लगी थी। बेशक मैं तुम्हें मुलाजिम नहीं समझती थी, लेकिन तुम मुझे रेशाम बीबी कहते हुए ही अच्छे लगते थे। इससे पहले कि वो होश में आता, निचला लब दांतों तले दबाकर शरारत से कहती हुए पलटकर भागती वहां से निकल गई थी। पीछे वो सिर्फ अपने गाल पर हाथ रख के खड़ा रह गया था। ये बहुत गलत किया अपने रेशाम बीबी। उसका जरा देर का लम्स अभी भी उसके चेहरे पर दमक रहा था। मुझे बाहर नहीं जाना। उसने जो ही रेस्टोरेंट के बाहर गाड़ी रोकी, मरीजे के इनकार पर उसकी तरफ मुड़ा। हम यही मंगवा लेते हैं ना खाना। उसके अबरू उठाकर देखने पर उसने सफाई दी। रेस्टोरेंट में जाकर खाने में क्या बुराई है? मरीजे ने नजरें चुला रही थी। वो उसे बता नहीं सकती थी। वो लड़की जो उसके सामने 30 मान खान बनी घूमती है, उससे अजीब सी एंजाइटी हो रही थी पहली दफा किसी रेस्टोरेंट में बैठकर खाना खाने पर। उसका सारा कॉन्फिडेंस लेवल यहाँ आकर 0 हो गया था। मुतजाद विंडशीट से बाहर नजर आते बेफिक्रे से लड़के लड़कियों को देखकर उसकी रही सही हिम्मत भी जवाब दे रही थी। लड़कियों की बोल्ड ड्रेसिंग देखकर वो अपनी चादर में मजीद सिमटती जा रही थी। ठीक है, यही मंगवा लेते हैं। उससे कुछ भी सवाल किए बगैर वो अज़बात में सर हिलाते हुए वेटर को बुलाने लगा। मरीजे ने बेसाख्ता पुरसुकून सांस ली थी। उससे अपनी बेबसी चुभ रही थी, लेकिन अब उसमें उसका भी क्या कसूर था? वो पहली दफा ऐसी जगह पर आई थी। बैक सीट से सर टिकाए वो खिड़की से बाहर ही देख रही थी। उससे यूं महसूस हो रहा था जैसे आशिक उसे चंद पल के लिए हवेली की कैद से निकालकर दुनिया दिखाने लाया है। वो दुनिया जिसकी ख्वाहिश उसके दिल में बरसों से दबी थी। आज पहली दफा आशिर उसे बुरा नहीं लगा था। पहली दफा बरीजे ने उसके बारे में अच्छा गुमान किया था। उसके पसंद का डिनर करने के बाद एक तवील खरदरी सी दूर तक खाली पड़ी रोड के एक तरफ उसने अचानक ही गाड़ी रोक दी थी। वहां दूर तक सिर्फ अंधेरा था और रोड के दाएं बाएं बड़े बड़े दरख्तों का ना खत्म होने वाला सिलसिला था। सिर्फ स्ट्रीट पोल्स की मध्यम से लाइट ने वहां की हैबत को कम करने की कोशिश की थी, जिसमें कोई खातिर ख्वाह कामयाबी होती नजर नहीं आ रही थी। हम यहाँ क्यों रुके हैं? उस खिड़की के बाहर फैले अंधेरे को देखने के बाद आशिर को देखा, जिसने उसकी तरफ देखने के बाद झुककर उसकी साइड का शीशा फोल्ड कर दिया था। और उसी वक्त 2 हैवी बाइक सवार हवा की तेजी से वहां से गुजरे थे। बरीजे लम्हे को सुन बैठी रह गई। फिर बेसाख्ता खिड़की पर दोनों हाथ रखे कुछ बाहर निकलकर धुआं उड़ाती दूर तक जाती उन बाइक्स को देखा।
ویڈیو میں تو اندازہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ یہ اتنی تیز رفتار سے چلتی ہیں۔ وہ جھرجھری لیتے ہوئے سیدھی ہو کر بیٹھی۔ ویسے تمہاری بھی تو آج فائنل ریس تھی نا، تم گئے نہیں؟ میں تمہارے ساتھ بیٹھا ہوں، اگر تم یہاں نہیں ہوتی تو ان دونوں کے ساتھ تیسری بائک میری ہوتی۔ سر کو پیچھے ٹکائے وہ مطمئن سے انداز میں بولا، یہ تمہاری ریس تھی؟ مریضے نے حیرانگی سے ان بائک سوار کے متعلق پوچھا۔ تم اتنی تیز بائک چلاتے ہو؟ وہ شدید حیرانگی کی کیفیت میں تھی۔ وہ صرف اتنا جانتی تھی کہ وہ ہیوی بائک چلانے کا شوقین تھا، لیکن اس نے کبھی اسے بائک چلاتے ہوئے دیکھا نہیں تھا۔ تبھی اس نے اپنا فون اٹھایا، انگوٹھا چلاتے ہوئے اپنا انسٹاگرام کا اکاؤنٹ اوپن کر کے فون اس کی طرف بڑھایا۔ مریضے نے اسے تھام کر دیکھنا شروع کیا۔ اس کے بائک چلانے کی کافی ساری ویڈیوز تھیں، لیکن ہر ویڈیو میں اس نے ہیلمٹ پہن رکھا تھا، جس کی وجہ سے اسے پہچاننا اتنا آسان نہیں لگ رہا تھا۔ مریضے کی نظریں فوراً اس کے فالوورز پر پڑیں، جن کی تعداد اربوں میں تھی۔ 5 ملین فالوورز! اس نے آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھا، پھر دوبارہ اسکرین پر چمکتے اس کے یوزر نیم کو اوپر کنگ لکھا تھا، سنہرے تاج کے ایموجی کے ساتھ، اور اس کے نیچے عاشر صہیب۔ اس نے اپنے بابا کا نام ساتھ لگایا ہوا تھا، ورنہ زیادہ تر وہ مرزا استعمال کیا کرتا تھا۔ مریضے کو کچھ کھٹکنے لگا تھا، کچھ انیزی سا فیل ہو رہا تھا۔ یہ اکاؤنٹ وہ پہلی دفعہ نہیں دیکھ رہی تھی، وہ اس اکاؤنٹ اور اس پر موجود ویڈیوز کو متعدد بار دیکھ چکی تھی۔ اسے بائکرز پسند تھے، وہ ان کی ویڈیوز شوق سے دیکھا کرتی تھی، لیکن یہ بات اسے آج پتہ چلی تھی کہ اس نے عاشر مرزا کو فالو کر رکھا تھا۔ اس کا فیورٹ بائکر اس کا شوہر ہی تھا۔ اس نے ایک ویڈیو پلے کی جو بائک کے ہینڈل پر لگے کیمرے سے شوٹ کی گئی تھی۔ سیاہ رنگ کے کرتے میں ملبوس، اوپری تینوں بٹن کھولے، ہیلمٹ پہنے وہ تیزی سے بائک چلا رہا تھا۔ بیک گراؤنڈ پر لگا میوزک بھی گاڑی میں گونجنے لگا تھا۔ یہ وہ ویڈیو تھی جو کل رات ہی اس نے دیکھی تھی۔ گلے میں چین پہنی ہوئی تھی اور ہاتھ میں مختلف بینڈ چڑھا رکھے تھے، لیکن جب وہ حویلی میں ہوتا تھا تو ان میں سے کچھ بھی موجود نہیں ہوتا تھا۔ تم مجھے یہ دکھا کر متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ اس نے ابرو بھینچ کر اسے دیکھا، جس کے چہرے پر پل بھر میں مسکراہٹ ابھری تھی۔ کل میں نے تمہیں اپنی ویڈیوز دیکھتے اور ان کو لائک کرتے ہوئے دیکھا تھا، تو سوچا کہ تمہیں بتا دوں کہ تمہیں جس انسان پر کرش ہے وہ میں ہی ہوں۔ فون مریضے کے ہاتھ سے گرتے گرتے بچا تھا۔ استغفر اللہ، مجھے تم پر کوئی کرش نہیں ہے اور تمہاری ویڈیوز نہیں دیکھ رہی تھی میں، اس نے بے ساختہ کہا، لیکن عاشر کی بے معنی خیز سی مسکراہٹ بتا رہی تھی کہ نہ وہ اسے دھوکہ دے سکتی تھی اور نہ ہی خود کو۔ اس کا پاسورڈ بتانا، یہ بند ہو گیا ہے۔ آواز کم کرنے کے چکر میں اس سے پاور بٹن دب گیا تھا۔ محض اس کی توجہ دوسری طرف کرنے کے لیے اس نے کھسیانی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، بٹر کپ 2827۔ اس کی مطمئن سی آواز ابھری تو مریضے جلدی جلدی ٹائپ کرنے لگی، لیکن بے سخت اس کی حرکت کرتے انگوٹھے تھمے۔ دھڑکن بھی لمحے بھر کو سست پڑی تھی۔ بٹر کپ، یہ وہی نام تھا جو وہ عاشر کو چڑھانے کے لیے بار بار بولا کرتی تھی، اور وہ ہمیشہ اس پر برہم ہوتا تھا۔ بچپن سے اسے وہ نام زہر لگتا تھا۔ کئی بار اس نام کو لے کر ان کی لڑائی کافی سنجیدہ نوعیت کی صورتحال بنا دیتی تھی، بعض دفعہ بڑوں تک بھی بات جا پہنچتی تھی، اور آج اس کے پاسورڈ کا وہی نام اسے چونکا گیا تھا۔ اب تو بیشتر وہ عاشق کی وجہ سے چونکتی ہی رہتی تھی۔ وہ بٹر کپ میں ہی الجھی ہوئی تھی۔ 27 اور 28 کے ہندسوں پر اس کا دھیان نہیں گیا تھا۔ 28 جون مریضے کی برتھ ڈے تھی اور 27 جنوری عاشر کی۔ وہ اس سے پورے 1.5 سال چھوٹی تھی۔ حیرت ہے مجھے، اتنے ناپسندیدہ نام کو تم نے پاسورڈ بنا رکھا ہے۔ ویسے اچھا کیا تم نے مجھے یہ دکھا دیا۔ اب میں تمہاری ساری ویڈیوز دادا جان کو دکھاؤں گی، پھر تمہیں یہ کرتب دکھانے کا انعام ملے گا۔ اس نے فون بند کر دیا تھا۔ ذہن ابھی تک یہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھا کہ واقعی میں اتنے عرصے تک وہ عاشر سے آبسیسڈ رہی تھی۔ مجھے تو یقین نہیں آ رہا ہے یہ تمہارا اکاؤنٹ ہے۔ یقیناً تم مجھے پاگل بنا رہے ہو۔ ضروری نہیں ہے کہ اس لڑکے کا نام بھی عاشر صہیب ہے تو وہ تم ہی ہوگے۔ وہ تانوں بانوں کو سلجھاتی الجھاتی تنک کر بولی۔ اس کا چہرہ اور آنکھیں یہی تاثر دے رہی تھیں کہ اسے عاشر کی باتوں پر ذرا بھر بھی یقین نہیں ہے۔ تم مجھے اپنی آئی ڈی بتاؤ، میں تمہیں اسی اکاؤنٹ سے فالو کرتا ہوں، پھر تمہیں یقین آ جائے گا۔ اس کے مطالبے پر وہ بدک اٹھی تھی۔ پیشانی پر پسینے کی نمی چمکنے لگی تھی۔ اس نے عاشر کو فالو کر رکھا تھا، یہ بات وہ مر کے بھی اس کے علم میں لانا نہیں چاہتی تھی۔ نہیں، مجھے یقین ہے یہ یقیناً تم ہی ہو۔ اتنی قابلیت و مہارت سے بائک چلاتے ہو، بلکہ ہواؤں میں اڑاتے ہو۔ اتنے فالوورز تو تم ڈیزرو کرتے ہو۔ ویل ڈن۔ خفیف سا مسکراتے ساتھ ہی اس کے کسرتی بازو پر شاباشی دینے کے انداز میں تھپکی دی۔
ابھی وہ کچھ کہنے ہی لگا تھا جب ایک بائک سوار تیز رفتاری میں ان کے قریب سے گزرا تھا۔ بریزے نے چونک کر باہر دیکھا، لیکن وہ سیکنڈز میں نظروں سے اوجھل ہوا تھا۔ اس کی رفتار ان دونوں سے بھی زیادہ تھی جو کچھ دیر پہلے وہاں سے گزرے تھے۔ کیا یہ بھی ریس میں شریک ہے؟ بریزے نے اس سے استفسار کیا۔ یہ اتنی دیر سے کیوں آیا ہے؟ وہ دونوں تو فنشنگ لائن کراس کرنے والے ہوں گے۔ اس کے اس بات میں سر ہلانے پر وہ بولی، یہی جیتے گا۔ تمہیں کیسے معلوم؟ اس سے تنک کر پوچھا۔ میرا بیسٹ فرینڈ ہے، مجھ پر ہی گیا ہے۔ ریس کے آغاز میں ہی اسٹریس اور برڈن لینے کے بجائے ہم سکون سے رائڈنگ کرتے ہیں، ساری انرجی آخری مومنٹ کے لیے سنبھال رکھتے ہیں۔ ہم چل سکتے ہیں؟ کہاں پر؟ جہاں فنشنگ لائن ہے، مجھے بھی دیکھنا ہے، پلیز چلو نا۔ وہ بچوں کی طرح اس سے فرمائش کر رہی تھی۔ وہاں ایک بھی لڑکی نہیں ہوگی، میں تمہیں وہاں نہیں لے جا سکتا۔ اس نے صاف انکار کیا۔ عاشر پلیز ایک دفعہ لے چلو، پرومس اس کے بعد دوبارہ ضد نہیں کروں گی۔ اس نے کار اسٹارٹ کر دی۔ ہم حویلی جا رہے ہیں، ساتھ ہی اسے آگاہ کیا، جو ناراضگی سے اسے دیکھنے کے بعد کھڑکی کی طرف رخ پھیر گئی تھی۔ بات نہ ماننے پر وہ اس سے ناراض ہو گئی تھی۔ حیرانگی کی بات تھی نا؟ ان کے درمیان تو کبھی اس طرح کی چیز کا کوئی عمل دخل ہی نہیں تھا کہ وہ اس سے فرمائش کرتی، اس سے اپنی ضدیں منواتی اور پوری نہ کرنے پر منہ پھلا کر بیٹھ جاتی۔ ہمیشہ ان دونوں کی گفتگو کا اختتام لڑائی جھگڑے پر ہی ہوتا تھا۔ دونوں ہی ایک دوسرے کو دوبارہ نہ دیکھنے کی قسم کھا کر اٹھتے تھے، لیکن آج بات کچھ اور تھی، اور وہ بات ان دونوں کے دل میں الگ ترنگ بجا رہی تھی۔ وہ نچلا لب دانتوں تلے دبائے ونڈ اسکرین کو دیکھتا، ساری توجہ ڈرائیونگ پر مرکوز کیے ہوئے تھا۔ سیدھے ہاتھ کی کوہنی کھلی کھڑکی پر ٹکا رکھی تھی اور الٹے ہاتھ کی ہتھیلی سے اسٹیئرنگ سنبھال رکھا تھا، جبکہ برابر میں بیٹھی ہوئی بریزے صرف باہر دوڑتا مناظر پر نظریں جمائی ہوئی تھی۔ بے شک گھپ اندھیرے کے باعث اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ دو انگلیوں سے پیشانی مسلتے ہوئے وہ خود پر حیران تھی کہ وہ عاشر سے اپنی بات منوانے کے لیے ضد کر رہی تھی۔ کبھی وہ اس کے سینے سے لگی رو رہی ہوتی ہے، کبھی اسے شکایتیں لگا رہی ہوتی ہے۔ ایسا تو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ عاشر کے ساتھ اس کے تعلقات بحال ہوں گے۔ اس کی سوچوں کو بریک جب لگا جب اس نے گاڑی روکی۔ بریزے نے سامنے نظر آتے منظر کو دیکھنے کے بعد عاشر کو دیکھا، جو بیک میرر میں دیکھتا ہوا اپنے بال ٹھیک کر رہا تھا۔ زپر ہوڈی کی سلیوز اوپر کھینچ رکھی تھی، اس کے مضبوط بازوؤں کی رگیں ابھری ہوئی تھیں۔ اس کی محویت نوٹ کر کے اس نے اچانک ہی نظروں کا زاویہ بدل کر بریزے کو دیکھا۔ اس کی براؤن آنکھیں بے تاثر تھیں، چہرہ بھی سپاٹ تھا۔ اس نے لفظوں کا سہارا لیے بغیر محض ابرو اچکا کر سوالی انداز میں اس سے اس طرح دیکھنے کی وجہ پوچھی۔ کیوں کر رہے ہو یہ سب؟ اس کی مدھم سے جذبات سے آ رہی آواز نے عاشر کو حیران کیا تھا۔ اس نے بے سختہ ونڈ اسکرین کو دیکھا۔ کچھ فاصلے پر کافی سارے لوگ موجود تھے۔ ریس ختم ہونے والی تھی جس کے وہ سب بے صبری سے منتظر تھے۔ کیا کر رہا ہوں میں؟ ایک پیر کو تھوڑا اوپر کیے وہ مکمل اس کی طرف گھوم گیا، براہ راست اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا، انداز کچھ نہ سمجھی لیے ہوئے تھا۔ تم اس طرح بہیو کیوں کرنے لگے ہو میرے ساتھ؟ میں تمہارے اس انداز کی عادی نہیں ہوں۔ کس طرح کا بہیویئر؟ سینے پر بازو لپیٹے کھڑکی سے ٹیک لگائے وہ اس پر سے نظریں نہیں ہٹا پا رہا تھا۔ تم میری ساری باتیں کیوں ماننے لگے ہو؟ میں رو رہی ہوتی ہوں، مجھے تو چپ کروانے کی کوشش کرتے ہو، میری غیر موجودگی میں میرے لیے سٹینڈ لیتے ہو، اپنے کمرے کا انٹیریئر میرے لیے چینج کروا دیتے ہو۔ کیا تمہیں مجھ سے کچھ چاہیے؟ چند لمحوں کا توقف کرنے کے بعد اسے نم لہجے میں پوچھا۔ مجھے تم سے کیا چاہیے ہوگا؟ اس سے پہلی بار لب کشائی کی۔ تم میرے لیے اتنا کرنے لگے ہو، یقیناً تمہیں بھی کچھ چاہیے ہی ہوگا، کیونکہ ہمارے درمیان ہمیشہ سے ڈیل ہوتی آئی ہے، دونوں کا فائدہ ہوتا ہے۔ دونوں کا ہی فائدہ ہے۔ تمہارا کیا فائدہ ہے اس میں؟ کیا تم مجھ سے کچھ چھپا رہے ہو؟ اپنے کسی غلط کام میں مجھے شریک کرنا چاہتے ہو جب بھی تم نے میری اتنی کیئر کرنی شروع کر دی ہے؟ اگر تم نے غیر قانونی کام شروع کر دیے ہیں تو بتا دو مجھے، پرومس میں کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ براؤن شال کے حالے میں اس کا چہرہ دمک رہا تھا۔ وہ امید بھری اور سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی، جیسے وہ ابھی کہہ دے گا کہ ہاں بریزے، تمہارا اتنا خیال رکھنے کی وجہ یہی ہے کہ میں نے ڈرگز بیچنی اور گن پوائنٹ پر بندے اٹھانے کا کام شروع کر دیا ہے۔ اب تم میرا ساتھ دینا اور اپنا منہ بند رکھنا۔ اس سے آگے کا وہ سوچ ہی نہیں سکتی تھی۔ اپنے مطلب کے علاوہ کبھی کسی نے اس کے پاس کچھ دیر بیٹھنا گوارا نہیں کیا تھا۔ وہ کیسے یقین کر سکتی تھی کہ اس کا اتنا دھیان رکھنے کے پیچھے کوئی وجہ نہیں تھی؟ اور رہی بات عاشر کی، تو اس سے 1% بھی امید نہیں تھی کہ وہ اپنے مطلب کے علاوہ اس سے کبھی بات بھی کرے گا۔ اس سے آگے تم کچھ اور سوچ سکتی ہو؟ اس کے علاوہ اور کیا وجہ ہو سکتی ہے بھلا؟ کیا میں بغیر کسی مطلب کا تمہاری کیئر نہیں کر سکتا؟ آج سے پہلے کبھی نہیں کی، تو اب کیوں کرنے لگو گے؟ پوائنٹ ہے۔ سر کو خفیف سے جنبش دیتا وہ لاک کھول کر باہر نکل گیا۔
پھر دروازہ بند کر کے گھوم کر اس کی طرف آیا. اس کی طرف کا دروازہ کھول کر گاڑی کی چھت پر ہاتھ رکھے دوسرا ہاتھ دروازے کی کھڑکی پر رکھ کر اس کی طرف جھکا. میں تمہاری ساری باتوں کا جواب دوں گا، لیکن کسی اچھی جگہ پر، کسی خاص موقع پر، کسی بہترین وقت پر. اس پر جھکے کھڑے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے، گمبھیر سی آواز میں بولتا ہوا وہ جیسے کوئی سحر سا پھونک رہا تھا. آ جاؤ باہر، تمہیں اپنے دوستوں سے ملواتا ہوں. نکاح پر آ نہیں سکے تھے. اپنا ہاتھ اس کے سامنے پھیلائے نرمی سے بولا، تم مجھے اپنے دوستوں سے ملوانے جا رہے ہو؟ غیرت نہیں آ رہی تمہیں؟ چند میں سوچ میں توقف کرنے کے بعد اس کے بڑھائے ہوئے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے اس نے کچھ طنز بھرے انداز میں پوچھا تو وہ ہلکا سا مسکرایا. وہ تمہاری طرف دیکھیں گے بھی نہیں، بس تمہیں نکاح کی مبارکباد دینا چاہتے ہیں. اس کے ہاتھ پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے وہ پیچھے ہوا تو وہ بھی گاڑی سے باہر نکل آئی. بریزے نے دوسرے ہاتھ میں اس کی کوہنی تھام لی تھی. وہ اس طرح کی بے ہنگم اور شور شرابے والی جگہ پر پہلی بار آئی تھی. ریس اختتام پذیر ہو چکی تھی. کچھ فاصلے پر ہی اس کا گروپ اپنی جیت کی خوشی پرجوشی سے مناتا ہوا دکھائی دے رہا تھا، جو 6-7 لڑکوں پر مشتمل تھا. وہ سب تقریباً عاشر کے ہی ہم عمر تھے جب بھی ان کی نگاہ عاشر اور بریزے پر پڑی. اوہو، ویلکم بھائی، ویلکم. ان کی ایک دم سے متوجہ ہونے پر بریزے مزید اس کے نزدیک ہو گئی تھی. چادر سے اس نے چہرے کا نقاب سا کر رکھا تھا. السلام علیکم بھابھی، شادی کی بہت بہت مبارک ہو آپ کو. احتراماً نظریں جھکائے وہ سب اسے مبارکباد دے رہے تھے. وعلیکم السلام. ان سب کی اتنی گرم جوشی پر وہ پزل ہو رہی تھی. عاشر کی کوہنی پر اس کی گرفت سخت ہوئی تھی جسے اس نے صاف محسوس کیا تھا. یقین مانے ہمیں دلی خوشی ہوئی آپ دونوں کو ساتھ دیکھ کر. یہ لوگ مجھے جانتے ہیں؟ اس کے کان میں جو کہ اس نے کچھ راہداری سے پوچھا. صرف اتنا جانتے ہیں جتنا میں نے بتایا ہے. تم نے میرے بارے میں انہیں کیا بتایا ہے؟ یہی کہ وہ ٹھہرا، نظروں کا زاویہ بدل کر اسے دیکھا، مسکرایا. تم میری بیوی ہو. اور اپنے لفظوں سے اسے ساکن کر گیا. اگر بریزے کا دل ابھی بھی دھڑک رہا تھا تو کمال کر رہا تھا. وہ کب سے عاشر کے لیے اتنی اہم ہو گئی تھی کہ وہ دوسروں کو بخوشی بتا رہا تھا کہ وہ اس کی بیوی ہے. ایک ہاتھ پینٹ کی جیب میں ڈالے، دوسرے میں بریزے کا ہاتھ تھامے وہ ان سے باتوں میں مشغول ہو چکا تھا. مخالف گروپ اور پریس کے متعلق ان سے گفتگو کر رہا تھا، جو اب جیتی گئی انعامی رقم کی ٹیٹ کی جگہ ڈیسائیڈ کر رہے تھے، اور وہ بس ساکت کھڑی اس کے لفظوں میں کھوئی ہوئی تھی. عاشر کے منہ سے ایسے الفاظ سننا اسے حیرتوں کے سمندر میں غرق کرنے کے لیے کافی تھا. وہ عاشر سے نکاح کی ٹریٹ مانگ رہے تھے اور ساتھ میں بریزہ سے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ وہ سب اپنی طرف سے ان کی شادی کی دعوت کرنا چاہتے ہیں اگر وہ قبول کرے تو. بریزے کی کوئی بات پلے نہیں پڑ رہی تھی، بس دل تھا جو الگ ہی بے ہنگم سی رفتار پر دھڑک رہا تھا. اس کا ہاتھ ابھی بھی عاشر کے ہاتھ میں دبا تھا اور ذہن میں بس ایک ہی بات گشت ہو رہی تھی، تم میری بیوی ہو. صبح فجر کے بعد کا وقت تھا. اجالا بھی پوری طرح نمودار نہیں ہوا تھا. ہلکی ہلکی سی دھند نے بھی اپنا تسلط جمایا ہوا تھا. آسمان صاف تھا، نیلا شفاف سا، اتنا پرسکون، اتنا خاموش، جیسے کبھی موت کا سا سناٹا ہو. ایسے میں قبرستان کے باہر روڈ پر ایک گاڑی کھڑی تھی جس کی پچھلی نشست پر بیٹھی صوفیہ بیگم دوپٹے سے سر ڈھانپے دعا کے انداز میں ہاتھ اٹھائے فاتحہ پڑھنے میں مصروف تھی، جبکہ رضا اور سعادت غازی اندر قبرستان میں حلیمہ کی قبر پر فاتح خوانی کے لیے گئے ہوئے تھے. پہلے تو صرف رضا غازی ہی وہاں جایا کرتے تھے، لیکن اب ان کے ساتھ سعادت غازی بھی ہوتے تھے، جو قبر پر پانی اور پھولوں کا چھڑکاؤ کرنے کے بعد کتنی ہی دیر وہاں بیٹھے رہتے تھے. وہ اپنے اس گناہ پر آج بھی ندامت کا شکار تھے جو انہیں بار بار وہاں لے آتی تھی. ہر بار کی طرح اس بار بھی وہاں سے واپسی پر ان کا دل بوجھل تھا. ایک احساس جرم ان کی ذات سے لپٹا انہیں بے کل کیے رکھتا تھا. ماں کو آپ سے کوئی شکوہ نہیں تھا بابا، انہوں نے کبھی آپ کے لیے برے الفاظ استعمال نہیں کیے. رضا غازی ان کا بازو تھامے ہمیشہ کی طرح ان کی دلجوئی کر رہے تھے. لیکن میرا یہ احساس جرم کبھی ختم نہیں ہوگا کہ میں نے تمہاری ماں کے ساتھ ناانصافی کی تھی. وہ دونوں گفتگو کرتے ہوئے اب قبرستان سے باہر آ چکے تھے، جہاں اب سورج کی کرنیں نمودار ہونا شروع ہو چکی تھیں. مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے بابا. میں جلد سے جلد ریشام کو رخصت کروانا چاہتا ہوں. ان کا لہجہ سنجیدہ تھا. ایکسیڈنٹ کے باعث پیشانی پر سفید پٹی بندھی تھی. گزشتہ دنوں سے جن حالات سے وہ دوچار تھے، شاید آنے والے دنوں کے بارے میں ان کی چھٹی حص انہیں پہلے ہی خبردار کرنے کا کام انجام دے رہی تھی. وہ تمہاری امانت ہے، تم کبھی بھی اسے لے جا سکتے ہو. انہوں نے بنا کسی ہچکچاہٹ کی حامی بھر لی تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ ان کے تینوں بیٹے اس رشتے کو قائم رکھنے کے خلاف تھے. وہ جلد از جلد ریشام کی خلا چاہتے تھے، لیکن یہاں سعادت غازی نے رضا غازی کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا تھا.
انہوں نے پہلی دفعہ اپنے باپ سے کچھ مانگا تھا تو وہ انہیں خالی ہاتھ نہیں رہنے دینا چاہتے تھے۔ ان کے کچھ دور فاصلے پر ایک بلیک ویگو کافی دیر سے وہاں ان کے تعاقب میں کھڑی تھی، جس کی طرف سے وہ دونوں ہی انجان تھے۔ جب ان دونوں کو باہر آتے دیکھا تو فرنٹ سیٹ پر مستعد بیٹھے شخص نے اپنی گن کا رخ اس جانب کیا۔ اس شخص کے آدھے چہرے پر سیاہ ماسک لگا تھا، سر پہ پی کیپ پہن رکھی تھی، آنکھوں کے سرد پن کو بھی سیاہ چشمے نے چھپا رکھا تھا۔ ٹریگر پر رکھی اس کی انگلی کا دباؤ پڑتا ہی جا رہا تھا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر موجود شخص اس انتظار میں چوکس بیٹھا تھا کہ وہ اپنا کام ختم کرے تو وہ گاڑی آگے بڑھا دے۔ جب بھی فضا میں ارتعاش سا بلند ہوا، اچانک ہی گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے پوری فضا میں ہلچل سی مچ گئی۔ سعادت غازی سکتے کی ہاتھ میں رضا غازی کو دیکھ رہے تھے، جن کی گردن اور شانے سے خون کے پھوارے پھوٹ رہے تھے۔ ماہر شوٹر کا نشانہ وہی تھے، ورنہ گولی تو ان کے برابر میں کھڑے سعادت غازی کو بھی لگ سکتی تھی۔ وہ بوکھلاہٹ اور خوفزدگی کا شکار خون میں لت پت اپنے بیٹے کو پکار رہے تھے جب زمین پر گر چکے تھے۔ رضا! صوفیہ بیگم جیسے ہی گھبرائی ہوئی باہر آئیں، کچھ گولیاں ان پر بھی برسائی گئی تھیں۔ سعادت غازی کبھی زمین پر گرے رضا غازی کا چہرہ تھپ تھپاتے ہوئے انہیں جگانے کی کوشش کرتے تو کبھی اپنی بہو کو دیکھتے۔ ان کا دل اور آنکھیں خون کے آنسو رو رہے تھے۔ بوڑھے باپ کے سامنے اس کے بیٹے اور بہو کا قتل ہو چکا تھا، جس بیٹے سے ملے انہیں زیادہ وقت بھی نہیں گزرا تھا۔ رضا کا زندگی سے عاری چہرہ تھامے وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے۔ ان کے ساتھ آیا ڈرائیور خوفزدگی کے عالم میں کپ کپاتے ہاتھوں سے فون پر نمبر ملاتے ہوئے پولیس کو اطلاع دے رہا تھا، جبکہ کچھ دور کھڑی گاڑی میں بیٹھے اس شخص نے اپنے کام کو انجام دینے کے بعد گن کی نال سے نکلتے دھوئیں کو دیکھتے ہوئے کھڑکی کا شیشہ چڑھا دیا تھا۔ صوفیہ اور رضا غازی کے قتل کی خبر جب حویلی پہنچی تو جیسے ایک سکتہ در و دیوار سے لپٹ گیا تھا۔ سادین حویلی میں ایک صفحہ ماتم بچھا تھا، وسیع لان میں دریاں بچھا کر افسوس کے لیے آئے ہوئے لوگوں کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا تھا۔ رضا غازی اور صوفیہ کی آخری رسومات ادا کی جا چکی تھیں، کچھ دیر پہلے ہی سب قبرستان سے واپس آئے تھے۔ سعادت غازی کے آنسو تھے کہ تھمتے ہی نہ تھے۔ کچھ عرصے بعد ملے بیٹے کو کچھ خود اپنے ہاتھوں سے دفنا کر آئے تھے۔ ان کا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ ان کے تینوں بیٹے اور پوتے ان کے پاس موجود تھے، انہیں دلاسا دینے کو، لیکن دل تو جیسے پھٹنے کے قریب تھا۔ ہر کوئی بے یقینی کا شکار تھا، کوئی اس حقیقت کو ماننے پر اپنے دل کو قائل ہی نہیں کر پا رہا تھا۔ اس کے چہرے پر پتھروں کی سی سختی تھی، آنکھیں تو ایسی تھیں جیسے لہو ابھی چھلک پڑے گا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ کون کون اس کے پاس آ کر اسے تعزیت کر رہا تھا۔ کل وہ ساری رات آفس میں ہی تھا، ایک ضروری فائل پر اس نے پوری رات جا کر کام کیا تھا۔ صبح فجر کے وقت کہیں جا کر اس کا کام ختم ہوا تو دکھتے سر کو دونگلیوں سے دباتے ہوئے اس نے فون کو اٹھا کر دیکھا، جہاں ماشا کی کتنی ہی مسڈ کالز تھیں۔ وہ جب تک گھر نہ پہنچ جاتا وہ ایسے ہی اسے فون کر کے جلدی آنے کے لیے کہتی رہتی تھی، کچھ دیر میں پہنچ رہا ہوں ماشا رانی۔ ماشا کو ٹیکسٹ بھیج کر وہ سامان سمیٹنے لگا، جانتا تھا وہ نماز کے لیے جاگ رہی ہوگی۔ جب وہ گھر پہنچا تو صبح کا اجالا پھیل چکا تھا۔ گہری سانس بھرتے ہوئے اس نے گاڑی گھر میں لے جانے کے بجائے باہر ہی کھڑی کر دی تھی۔ جیسے ہی ڈرائیونگ سیٹ سے باہر نکلا، اسی وقت داریان اور فرمان کو حواس باختگی کے عالم میں گھر سے نکلتے ہوئے دیکھا۔ انس! وہ دونوں اس کی جانب بڑھے۔ کیا ہوا فرمان بھائی، سب خیریت ہے؟ انس نے ان کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر تشویش سے پوچھا۔ فون کہاں ہے تمہارا؟ ان کے بجائے داریان نے اس سے پوچھا تھا تو اس سے جیکٹ کی جیب سے فون نکالا جو لو بیٹری کے باعث بند ہو چکا تھا۔ انس کو یاد آیا جب وہ ماشا کو ٹیکسٹ کر رہا تھا تو تب اس سے سوچا تھا کہ وہ گھر جا کر ہی اسے چارج کرے گا۔ چارجنگ ختم ہو گئی تھی، کوئی مسئلہ ہوا ہے کیا؟ وہ پریشانی سے انہیں دیکھ رہا تھا کہ وہ لوگ اسے بتا کچھ نہیں کیوں نہیں رہے۔ فرمان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے جیسے اسے اپنے ساتھ کا یقین دلایا تھا۔ وہ دونوں الفاظ نہیں ڈھونڈ پا رہے تھے جس کے ذریعے اسے اس بھیانک حقیقت کے بارے میں بتا پاتے۔ انکل اور آنٹی پر قبرستان کے باہر اٹیک ہوا تھا۔ داریان نے ازحد مشکل سے وہ الفاظ ادا کیے تھے، جبکہ وہ ابھی بھی ناقابل فہم تاثرات کے ساتھ باری باری ٹکر ٹکر انہیں دیکھ رہا تھا۔ موقع پر ہی ڈیتھ ہو گئی۔ داریان کو اپنی ہی آواز لرزتی محسوس ہوئی تھی، جبکہ اسے تو لگا تھا جیسے اس کے کانوں میں سور پھونک دیا گیا ہو۔ کیا بکواس کر رہے ہو؟ شوق اور صدمے کے بعد اب وہ شدید غصے کی کیفیت میں اسے گھور رہا تھا۔ وہ مان ہی نہیں سکتا تھا کہ اس کے ہنستے مسکراتے ماں باپ اب دنیا میں نہیں رہے تھے۔ وہ یقین کر بھی کیسے سکتا تھا؟ کل ہی تو وہ انہیں صحیح سلامت چھوڑ کر گیا تھا، لیکن واپسی میں اسے یہ کیا سننے کو مل رہا تھا کہ اس کے ماں باپ مر چکے تھے؟ فرمان بھائی یہ کیا کہہ رہا ہے؟ شدید ضبط کے باوجود بھی اس کی آواز اور آنکھوں میں نمی در آئی تھی۔ فرمان نے بنا کچھ کہے اسے گلے لگا لیا تھا۔ انس، سنبھالو خود کو، ان کا جانا ایسے ہی لکھا تھا۔
فرمان خود بے یقینی کا شکار اسے تسلی دینے کی ناکام سی کوشش کر رہے تھے. اگر انس خود پر قابو نہ رکھ پاتا تو باقی معاملات کو کیسے سنبھال پاتا؟ جھوٹ بول رہے ہیں آپ دونوں مجھ سے. وہ ایک جھٹکے سے ان سے الگ ہوا. اس کی آنکھیں لہو رنگ ہو چکی تھیں. انہیں ہاسپٹل لے جایا گیا تھا لیکن وہ جانبر نہ ہو سکے. ان کی ڈیڈ باڈیز تمہارے دادا سادین حویلی لے گئے ہیں. ضبط کے باعث اس نے اتنی سختی سے نچلا ہو دانتوں تلے دبا رکھا تھا کہ اس سے خون چھلک پڑا. وہ یہ سب نہیں سننا چاہتا تھا. وہ دل سے شدت سے دعا مانگ رہا تھا کہ کاش اس وقت اسے بھی موت آ جائے. اس سے تو اپنے بابا سے وعدہ کیا تھا کہ وہ انہیں تکلیف پہنچانے والے کی زندگی کو جہنم بنا دے گا. ماشا کہاں ہے؟ اس سے بے قراری سے پوچھا. عیشا اس کے ساتھ ہے اور ابھی جنازے سے واپسی پر افسوس کے لیے آئے ہوئے لوگ ایک ایک کر کے رخصت ہو رہے تھے. سارے مرد حضرات بیٹھک میں موجود سعادت غازی کی دلجوئی کرنے اور انہیں دلاسا دینے میں مگن تھے. لیکن وہ وہاں نہیں گیا تھا. وہ باہر لان کے سٹیپس پر ہی بیٹھا تھا, جھکی گردن اور ڈھل کے شانوں کے ساتھ. شام کب کی ڈھل چکی تھی. ہر طرف رات کا بسیرا تھا لیکن اس کے اندر جیسے زندگی کی رونق مان پڑ چکی تھی. وہ ایک خالص سا کھوکھلا وجود خود کو محسوس کر رہا تھا. عبیر, فاز اور عاشر کے علاوہ سالار بھی اس کے پاس آیا تھا. اس سے افسوس کیا تھا, تعزیت کی تھی, لیکن اس نے سر اٹھا کر بھی کسی کو نہ دیکھا تھا. اس کے ساتھ بیٹھا داریان ہی ان سب سے بات کر رہا تھا لیکن اب تو وہ بھی جا چکا تھا. اس کے اندر ایک لاوا سا پل رہا تھا, ایک الاؤ تھا جو ابل ابل کر باہر آنے کو بےتاب تھا. لیکن پھر بھی اس میں بلا کی برداشت تھی جو وہ اپنے اندر طوفان مچاتے جذبات کو قابو کیے بیٹھا تھا. فرمان دورانی اور ظہیر سلطان کی فیملیز بھی اس وقت سادین حویلی میں موجود تھیں. ماشا اس وقت مہرمہ اور عیشا کے ساتھ ہی بیٹھی تھی. وہ جب سے حویلی آئی تھی رونے کے علاوہ اس نے کچھ نہیں کیا تھا, لیکن سارا دن گزرنے کے بعد اس کے غم اور اذیت پر اشتعال غالب آنے لگا تھا. لب بھینچے برستی آنکھوں سے وہ اس کمرے کی در و دیوار کو دیکھ رہی تھی. اس کے کانوں میں انس کی باتیں گردش کر رہی تھیں. وہ اس سے صرف صبح ملی تھی جس نے اسے گلے لگا کر صرف اتنا کہا کہ وہ اپنے ماں باپ کا انتقام ضرور لے گا. لیکن اسے صبر نہیں آ رہا تھا. اس کی ہستی بستی دنیا لمحے میں اجڑ گئی تھی. اس کے سامنے اگر اس کے ماں باپ کا قاتل آ جاتا تو وہ خود اپنے ہاتھوں سے اس کی جان لے لیتی. پچھلی بار کی طرح وہ اس بار فاز کے کمرے میں نہیں ٹھہرا تھا. اس کے لیے الگ سے کمرے کی صفائی ستھرائی کر کے تیار کر دیا گیا تھا. اس کا بس چلتا تو وہ ساری رات باہر لان میں ہی گزار دیتا, لیکن ضمیر غازی نے زبردستی اسے وہاں سے اٹھنے پر مجبور کر دیا تھا. وہ خود اسے اپنے ساتھ اس کے روم میں لے کر آئے تھے کہ اتنی ہی دیر اس کے پاس بیٹھے اسے نرم لہجے میں سمجھاتے رہے تھے کہ اللہ کی رضا سمجھ کر اس حقیقت کو قبول کر لو. لیکن وہ کوئی بھی جواب دینے کی بجائے چپ چاپ سنتا رہا تھا. انس کی اس شخص خوردہ سی حالت دیکھ کر وہ جیسے اس کی ساری غلطیوں کو معاف کر گئے تھے. انہیں اٹھ کر گئے کافی دیر ہو چکی تھی. صبح سے اس نے ایک گھونٹ پانی کا نہیں پیا تھا. جانے کتنی ہی دیر گزر گئی. اسے بیڈ پر ساکت بیٹھے جب یہ دروازہ ہلکی سی آواز سے بند ہوا, کوئی دھیمے قدم اٹھاتا اس کے نزدیک آیا. ہاتھ میں پکڑی ٹرے کو سائڈ ٹیبل پر رکھتے ہوئے وہ اس کے جھکے سر کو دیکھتے ہوئے اس کے برابر میں بیٹھ گئی. بنا کچھ کہے دونوں ہاتھوں میں اس کا بازو تھامتے ہوئے سر اس کے شانے سے ٹکا دیا. لیکن اس کے پتھر وجود میں پھر بھی کوئی جنبش نہ ہوئی. ریحام کی خود کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں. وہ صرف ان سے ایک بار ملی تھی اور ایک ہی ملاقات میں ان کی خوش اخلاقی کی گرویدہ ہو گئی تھی. صوفیہ اور رضا غازی اس لیے اس سے محبت سے نہیں ملے تھے کہ وہ سادین حویلی کی بڑی بیٹی تھی, بلکہ اس لیے بھی کہ وہ ان کی اکلوتے بیٹی کی پسند تھی, اس کی محبت تھی اور پھر تو اب شریک حیات بھی بن چکی تھی. صوفیہ غازی نے تو اسے اپنے ہاتھ سے اتار کر سونے کی انگوٹھی بھی پہنا دی تھی, یہ کہہ کر کہ میری تو خواہش ہے کہ انس اور تمہاری شادی جلد سے جلد ہو جائے. لیکن وہ تب کی بات ہے, ابھی تو تم پہلی بار اس گھر میں آئی ہو, یہ تحفہ تو ابھی قبول کر لو. وہ منع کرتی رہ گئی تھی لیکن ان کی محبت کے آگے اسے ہتھیار ڈالنے ہی پڑے تھے. وہ پہلی اور آخری ملاقات یاد کر کے اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گر رہے تھے. اس کے اپنے دل کی حالت عجیب تھی. اسے وہ الفاظ نہیں مل رہے تھے کہ جن کا استعمال کر کے وہ انس کو دلاسا دے پاتی. وہ سب سے منفرد ہی تھی, لبوں سے کچھ نہیں کہہ رہی تھی, لیکن اپنے عمل و خاموشی سے اپنے ساتھ ہونے کا اسے پورا یقین دلا رہی تھی. جب بھی اس کے ساکت وجود میں جنبش سی ہوئی, انس نے اپنے بازو پر سے اس کے ہاتھ ہٹا دیے تھے. وہ ابھی کچھ کہہ بھی نہیں پائی تھی کہ وہ اسے خود سے لگائے اس کے کندھے پر سر رکھے بری طرح ٹوٹ کر بکھر چکا تھا. وہ اب خود پر مزید ضبط کے پہرے نہیں بٹھا پایا تھا. اس کا دل غم سے پھٹ رہا تھا. اس کے اندر جو الاؤ دہک رہے تھے انہیں بہہ نکلنے کو راستہ مل گیا تھا. اس کے آنسو ریشام کی شال کو بھگونے لگے تھے. اس سے تو کبھی کسی مرد کو آج سے پہلے روتے نہیں دیکھا تھا. اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اسے کیسے سنبھالے. اس کی تکلیف پر وہ خود بھی رو پڑی تھی. اس کے ساتھ ساتھ وہ خود بھی روتے ہوئے اس کے بالوں کو سہلا رہی تھی.
यूसुफ। वो भीगी आंखों से उसे देख रही थी, जो एक झटके से उससे अलग होकर खड़ा हो चुका था। उसका वजूद आग के लिपटों में था। को गर्म सी सलाखें उसे वजूद की आर पार होती महसूस हो रही थी। यूसुफ, मेरी तरह देखो, मेरी तरफ देखो। रिशाम उसकी जाने बढ़ी, उसके जलते चेहरे को अपनी हथेली में भरे उसे तहक्कुम से कह रही थी, जो इस वक्त टूटी बिखरी हालत में खड़ा नफी में सर हिला रहा था। उसके चेहरे पर अजियत ही अजियत रकम थी। सारा दिन जिस मुश्किल से वो खुद पर जब्त के पहरे बिठाए हुए था, वो एक एक करके सारे टूट चुके थे। या यूं कहना चाहिए कि रेशाम गाजी की मौजूदगी में वो सारे बंध तोड़ बैठा था। उस लड़की के सामने वो खुद पर जबर नहीं कर सका था। आप चली जाए यहां से। उसके अंदर घुटन का एहसास बढ़ता ही जा रहा था। भारी लहजे में सख्ती से उसे जाने को कहा, जो उसकी बात मानने के बजाय मजीद उसके करीब आ गई थी। तुम्हें ऐसे छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी मैं। रेशाम, खुदा के लिए मुझे अकेला छोड़ दें। उसने रेशाम के आगे हाथ नहीं जोड़े थे, लेकिन उसका लहजा, उसका अंदाज मल्तजी था। मैं तुम्हें छोड़कर कहीं भी नहीं जाऊंगी। उसके कंधे पर पेशानी टिकाए वो खुद भी रो रही थी। अनस ने शिद्दत से पलकों को मींचा था। मेरे पास तुम्हें तसल्ली देने के लिए कोई अल्फाज नहीं है। मैं शायद तुम्हारे गम को महसूस भी नहीं कर सकती, लेकिन तुम हिम्मत मत हारो। तुम कमज़ोर पड़ोगे तो आशा को कौन संभालेगा? खुद को संभालो यूसुफ, सब ठीक हो जाएगा। उसकी पेशानी पर बिखरे बालों को संवारते हुए वो उसे बहलाने की कोशिश कर रही थी। ठीक हो जाएगा? अनस ने चौंक कर उसे देखा। मेरे माँ बाप कत्ल हो चुके हैं रेशाम बीबी, वो वापस नहीं आ सकते। गम और गुस्से से उसकी रगें उभर आई थी। उनके कातिल कैफिर किरदार तक जरूर पहुंचेंगे। वो मजबूत लहजे में बोली, कातिल तो आपके घर में मौजूद है। अनस के जख्म खोरदा से लहजे पर उसने बुरी तरह चौंक कर उसे देखा। क्या क्या कह रहे हो तुम? उसके लबों से सरसराती सी आवाज निकली। आखिर वो किस पर अपना शक जाहिर कर रहा था, लेकिन वो उसकी बात का जवाब देने के लिए वहां रुका ही नहीं था। वो सख्ते की हालत में वहीं खड़ी उससे रोक भी नहीं पाई थी। घुटनों के बल बैठे उसने कब्र की नम मट्टी को अपनी मुट्ठी में भरा हुआ था। उसकी आंखें शिद्दत गिरिया से सुर्ख पड़ी हुई थी। रजा गाजी ने उसे 1000 बार ये बात समझाई थी कि सादेन हवेली से रिश्ता जोड़ने की भारी कीमत चुकानी पड़ेगी, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि यह कीमत उसके माँ बाप के खून से अदा की जानी थी। उसे रह रह कर खुद पर तैस आ रहा था कि काश वो अपनी जिद से मजबूर होकर हकीकत को मंजर आम पर ना लाता, जो जैसा चल रहा था उसको वैसे ही चलने देता। लेकिन उसके सर पर भी जैसे उस वक्त जुनून चढ़ा था अपने बाप की शनाख्त को दुनिया के सामने लाने का। सारी जिंदगी उसने रजा गाजी को जिस बेबसी और दुख की आग में जलते देखा था, वो बस उन्हें उस गम से निकालना चाहता था। सगा बाप होते हुए भी उन्होंने यतीमों वाली जिंदगी बसर की थी। वो फजर से बहुत पहले ही हवेली से निकल आया था। नमाज अदा करके वो सीधा कब्रिस्तान ही पहुंचा था। उनके दिल में भड़कती आग शिद्दत पकड़ती जा रही थी।